ओए शेरू क्या हाल है? सर ठीक ठाक। कैसे गुजर रही है? सर अच्छी गुजर रही है। सर वो ईरान और इसराइल की जंग तो रुक नहीं गई? जंग रुक गई। अच्छा। शेरू जंग तो रुक गई, लेकिन ये जो कुछ हुआ है, इंडिया का पाकिस्तान पे अटैक, गाजा, रशिया का यूक्रेन पे अटैक, फिर अमेरिका की सपोर्ट इजराइल को अगेंस्ट ईरान, अमेरिका का अटैक करना, ये अच्छा नहीं है। और ये जो ताकत की सियासत है, उसका अगली फॉर्म है, परवर्टेड फॉर्म है, उसकी शक्ल है। अब मैं आज आपको एक बात बताऊं, का इस्तेमाल अज़ल से है। एक आता था, दूसरे को फतह करता था, फातिहा कहलाता था। हुआ, जंगें लड़ी गईं, मजहबों के फैलाने में फतवात का हाथ है। हजरत उमर के दौर में आप देखें, इस्लाम फैला और फतवात भी हुई। बट ये जब से ये ब्लॉक पॉलिटिक्स खत्म हुई है, दुनिया बहुत अनसेफ हो गई है। और ये छोटे मुमालिक के लिए अब ज्यादा डिफेंस पे लगाना है। मतलब पाकिस्तान को ले लें, तालीम के लिए पैसा नहीं है, पेंशन नहीं है, बट डिफेंस पे लगाना है, मजबूरी है। एक आप तो नहीं जानते होंगे, एक अमेरिकन डिप्लोमेट था, स्ट्रेटेजिस्ट था, राइटर था, बहुत बड़ा नाम था, 101 साल जिंदा रहा, जॉर्ज कैनन। और मैं उस जॉर्ज कैनन मेरा बड़ा फेवरेट राइटर है, उसको मैंने पढ़ा, बहुत सी किताबें लिखी उसने। और ये जो एक कंटेनमेंट है, जिसको उर्दू में कहते हैं रोको, रोकने की पॉलिसी के सोवियत यूनियन का जो इन्फ्लुएंस था, उसका ये फाउंडर था। और बड़ा एक नाम, ये 2005 में फोत हुआ। वो जॉर्ज कैनन से एक दफा सवाल हुआ था कि ये जो ब्लॉक पॉलिटिक्स है, ये नहीं होना चाहिए, ब्लॉक पॉलिटिक्स की वजह से ये ब्लॉक है। ज़ाहिर है, एक बड़ा ब्लॉक को अमेरिका लीड कर रहा था और एक को सोवियत यूनियन। जॉर्ज कैनन ने कहा था, और इसने बाद में इस पे लिखा भी, वो कह रहा था ब्लॉक पॉलिटिक्स जो बाइपोलर वर्ल्ड है, दो ब्लॉक। देखिए, दुनिया में 3 किस्म के हो सकते हैं, वो यूनिपोलर, बाइपोलर और मल्टी। आजकल हम मल्टी की तरफ जा रहे हैं, जा चुके हैं। तो उसने कहा था कि जो बाइपोलर है, ब्लॉक पॉलिटिक्स वेरी गुड फॉर वर्ल्ड पीस कंपैरेटिवली। अगर ब्लॉक पॉलिटिक्स की वजह से ज्यादा ताकत का इस्तेमाल नहीं हो रहा और छोटी स्टेट्स एक दूसरे के साथ, एक ब्लॉक या दूसरे अलाइन करके कंपैरेटिवली सेफ हैं। अगर मल्टीपोलर हो गई दुनिया तो विल बी वेरी डेंजरस, और अब ये हो रहा है। अब ट्रम्प कहते हैं कि जी यूनिपोलर, अमेरिका अपनी अमेरिका नंबर 1 पावर है। हालांकि उसकी पावर अब चैलेंज हो गई है, वो नहीं रहा। अब वो अमेरिका कैन नॉट बिहेव लाइक एन एम्पायर। इधर से चाइना एक पावर निकल रही है और कुछ रीजनल पावर्स आ रही हैं। लेकिन ब्लॉक पॉलिटिक्स जो है ना, वो सही थी। सर, ट्रम्प बड़ा एक्टिव है और उसको नोबेल प्राइज मिलने वाला। नोबेल प्राइज तो कई रिकमेंड कर चुके हैं। अगर इसको नोबेल प्राइज मिलता है, फिर आप हिटलर को भी बुरा न बोलें। और अंग्रेजी में कहते हैं, इट्स बेटर टू डिजर्व मेडल्स विदाउट हैविंग देम एंड वेरी बैड टू हैव मेडल्स विदाउट डिजर्विंग देम।
تو دنیا میں ملے ہیں میڈلز, دنیا میں عہدے ملے ہیں وداؤٹ ڈیزرونگ, لیکن نوبل پرائز فار پیس اس کو ریکمینڈ کرنا. اور دوسری بات یہ ہے کہ امریکن پریزیڈنٹ کا ایک آفیشل بڑی ایک اسٹرینتھ ہے, ایک بڑی ایک عہدہ ہے. بٹ ٹرمپ, میں آپ کو بتاؤں, ٹرمپ کی وجہ سے بھی جب تک یہ پاور میں رہتا ہے, میرا یہ انالیسس ہے, دنیا بڑی انسیف رہے گی. اور اب جو ہوا اس میں مین تو کیریکٹر یہ ہے, مجھے نہیں لگتا کہ ٹرمپ کو نوبل پرائز ملے گا, مجھے نہیں لگتا. اور دوسری بات یہ ہے کہ ٹرمپ جو امریکہ میں ٹرمپ کو زیادہ لوگ پڑھا لکھا طبقہ نہیں لائک کرتا, کیونکہ وہ کہتا ہے یہ پرسنل بیسز آف فارن پالیسی کو زیادہ پرسو کر رہا ہے. فارن پالیسی کے پیچھے 2-3 فیکٹرز ہوتے ہیں. سر اس جنگ میں ایران کا کافی نقصان ہوا, سیاستدان بڑے بڑے لوگ ان کے, بٹ ایران نے اپنے آپ کو پروف کیا کہ میں نیشن اسٹیٹ ہوں. دیکھو اسرائیل اس کے خلاف, امریکہ کی سپورٹ اسرائیل کے ساتھ, پھر امریکہ ڈائریکٹ, سارا یورپ ان کے ساتھ, اور اسلامک بلاک میں کچھ کنٹریز, پاکستان نے سپورٹ کیا, مورلی تو سپورٹ کیا پاکستان نے, اینڈ آئی ایم ہیپی. لیکن زیادہ مسلمان بلاکوں نے تو کچھ نہیں کیا ایران کے سپورٹ میں. لیکن ایران نے اپنے آپ کو منوایا. یس, باقی تو اب کبھی آپ جیت کے بھی ہار جاتے ہیں, کبھی آپ ہار کے بھی جیت جاتے ہیں. اور یہ ریوائیول آف کربلا پیراڈائم ہے, اس کا کربلا کا جو وہ ماڈل ہے اس کو رینیو کیا گیا ہے. یس, اور اب تو محرم کا مہینہ ہے, یہ ایران کا ریولوشن اسٹرینتھن ہوگا. آپ کو پتہ ہے ایران عراق وار عراق نے اٹیک کیا تھا اور سپورٹ امریکہ کی تھی, اور امریکہ وانٹڈ کہ ایران پہ اٹیک کرے, اور بڑی لانگسٹ وار چلی. لیکن اس وار نے, یہ کہتے ہیں نا ریجیم چینج, وار نے اسٹرینتھن کیا انقلاب کو. یہ جو جنگ ہے نا شیرو جنگ, یہ آپ کو زیرو بنا دیتی ہے, ہیرو بنا دیتی ہے. رائٹ, لیڈرشپ بھی زیرو ہیرو, اور قوم کا اپنا امیج بھی. اور جنگ اصل سے ہے, ایسا کوئی دور نہیں گزرا جس میں جنگ نہ ہوئی ہو, ہے نقصان دہ. 12 دن کی جنگ ہوئی, اس پہ بڑی ریسرچ ہوگی. یہ ابھی ریسرچر کے لیے ایک ویژن فیلڈ ہے. لیکن اس میں ایک بات ہے کہ جو ساورنٹی ہے نیشن اسٹیٹ, وہ عوام سے بنتی ہے اور وہ لیڈرشپ سے بنتی ہے. بہرحال ایران کا نقصان ہوا ہے, بٹ فتح ایران کی ہوئی. تھینک یو سر.